मेरी तमाम लोगों से दरख्वास्त है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मेवात से बहुत सारे इमदादी ट्रक और बहुत सारी इमदादी जमातें, जमीयत उलमा के दोनों धड़े जो हैं, मौलवी महमूद मदनी की जमात भी और मौलाना अशरफ मदनी की जमात भी, दोनों जमातों के लोग भी वहाँ पहुँचे हुए हैं। और दूसरे समाज से भी NGOs, हमारे जैसे हिदायत कमांडो, उमर पार्ला वगैरह दूसरे बहुत सारे लोग पहुँचे हुए हैं, जिनसे मेरी तहकीकात भी हुई और मालूमात भी हुई। करी मैंने मालूमात की मौलाना हकीमुद्दीन साहब से भी, जैसे आपके वास्ते से मौलवी फारूक साहब से भी, और मैंने हिदायत कमांडो से भी। तो ऐसा नहीं है कि ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत तो वहाँ खुर्दोनोश की अशिया की भी है, और रहने सहने के सामान की भी है, दवाई गोलियों की भी है, और तिरपाल और टेंट लगाने की भी है। जैसे जैसे रोज़ ज़रूरत पड़ेगी, अगर वो यहाँ से उगाई हो चुकी है या हो रही है, तो मैं कहूँगा कि उसे यहाँ जमा करके ना रखा जाए। जिन भी अजला में मुसीबत आई है, उन तमाम अजला तक हमारी ये इमदाद, हमारी ये रसद पहुँचनी चाहिए, जो मेवात के गाँव गाँव से उसूल की गई है। इसलिए अपनी बस्तियों में गरीबों को, यतीमों को देखें और उनकी हाजत पहुंचाएं। किसी को पैसा दें ताकि साग सब्जी का इंतजाम हो जाए, किसी को देख रहे हो गल्ला नहीं है, आटे चावल का इंतजाम हो जाए तो किसी को आटा दे दो, किसी को चावल दे दो। और कहीं पैसे ना देकर आप सोचते हो सामान दे दो, खुद सामान खरीद कर उनके घरों में पहुंचाओ। अपने गाँव के गरीबों का भी खास ख्याल रखो। ये मेरी तरफ से तमाम नौजवानों को, तमाम जिम्मेदारों को एक खास पैगाम है। अल्लाह इस पर अमल की तौफीक नसीब फरमा दे। वाखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इस वक्त हम मुफ्ती ज़ाहिर हुसैन साहब शेख हदीस मुइन इस्लाम नूह के पास हैं, और हज़रत मुफ्ती साहब इलाक़े की एक बासर शख्सियत हैं और पूरा इलाक़ा मेवात बशमूल राजस्थान मुफ्ती साहब की बात, जो भी मैसेज और पैगाम इस दीनी दरसगाह से दिया जाता है वो लिया जाता है और कौम उसको देती है और मानती है और अमली शक्ल देती है। मुफ्ती साहब इस वक्त जिस तरह के पंजाब में सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है और वहाँ लोगों को अपनी जानों के लाले पड़े हुए हैं, और इंसानी बहरान इतने बड़े लेवल पे है कि तकरीबन दर्जनों अजला इससे मुतासिर हुए हैं और बड़े पैमाने पर हुए हैं। और जो सबसे ज़्यादा वहाँ जो परेशानी है वो अशियाए खुर्दोनोश को लेकर है, और जितनी भी रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, और ख़ास तौर से टेंट है, तिरपाल है, मच्छरदानियाँ हैं, दवाइयाँ हैं, इन तमाम की रसद मेवात से बड़े पैमाने पर काम हुआ है और वहाँ पहुँचाई जा रही है। अब सूरत हाल ये है कि कहाँ पहुँचे, कहाँ कैसे जाए, कौन कौन से ऐसे अजला हैं, आपने तहकीक की होगी जहाँ अब तक ये रसद नहीं पहुँची है और सहायता का जो जितने भी ज़राए हैं वो नहीं पहुँची है, और बाज़ इलाक़ों में पहुँची है तो वहाँ ये कह रहे हैं कि अब ज़रूरत नहीं है। तो इस पूरी सूरत हाल पर आप नज़र बनाए हुए हैं, और आपने जो भी वहाँ के लोग, मकामी लोग हैं जो पहुँचे हैं, उनसे जो मालूमात की हैं, क्या कहेंगे? इस सिलसिले में मौलाना साबिर साहब जो आपने सवाल किया, ये वजह है। इस वक्त सूरत हाल यही है, मुख्तलिफ लोग वीडियो डाल रहे हैं। मैं जहाँ तक समझता हूँ, जिन अजला में बहरान है, इस सैलाबी सूरत है, उन तमाम अजला तक हर आदमी वहाँ पहुँच नहीं सका। कोई इब्तिदा के शहर में पहले शुरुआत के कस्बे में पहुँच जाता है और वहीं अपनी इमदाद को देकर वापस हो जाता है। उसी एक जगह दसियों ट्रक पहुँच गए, इसलिए वो समझते हैं कि अब ज़रूरत नहीं है। जबकि बाज़ अजला, बाज़ तहसील और बाज़ ब्लॉक, बाज़ कस्बे, बाज़ गाँव ऐसे हैं जहाँ तक कोई आदमी अभी तक पहुँचा ही नहीं है, और पहुँचने की सूरतें भी नहीं हैं। बाज़ के कच्चे रास्ते कटे हुए हैं। इसलिए मेरी तमाम लोगों से दरख्वास्त है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मेवात से बहुत सारे इमदादी ट्रक और बहुत सारी इमदादी जमातें, जमीयत उलमा के दोनों धड़े जो हैं, मौलवी महमूद मदनी की जमात भी और मौलाना अशरफ मदनी की जमात भी, दोनों जमातों के लोग भी वहाँ पहुँचे हुए हैं। और दूसरे समाज से भी NGOs, हमारे जैसे हिदायत कमांडो, उमर पार्ला वगैरह दूसरे बहुत सारे लोग पहुँचे हुए हैं, जिनसे मेरी तहकीकात भी हुई और मालूमात भी हुई। करी मैंने मालूमात की मौलाना हकीमुद्दीन साहब से भी, जैसे आपके वास्ते से मौलवी फारूक साहब से भी, और मैंने हिदायत कमांडो से भी। तो ऐसा नहीं है कि ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत तो वहाँ खुर्दोनोश की अशिया की भी है, और रहने सहने के सामान की भी है, दवाई गोलियों की भी है, और तिरपाल और टेंट लगाने की भी है। जैसे जैसे रोज़ ज़रूरत पड़ेगी, अगर वो यहाँ से उगाई हो चुकी है या हो रही है, तो मैं कहूँगा कि उसे यहाँ जमा करके ना रखा जाए। वहाँ मुख्तलिफ तहसीलों पर, मुख्तलिफ ब्लॉकों में और मुख्तलिफ शहरों में जाकर अलहदा वहाँ किसी मस्जिद वाले के हवाले, किसी मदरसे वाले के हवाले, या वहाँ प्रबंधक कमेटियाँ हैं, या तमाम लोग हिंदू मुस्लिम मिलकर, सिख ईसाई मिलकर जो काम कर रहे हैं, जो रज़ाकार लोग हैं, हमारी मेवात की तंजीमें भी, NGOs भी, जमीयत उलमा भी काम कर रही है, उनके हवाले करें, या वहाँ जाकर गुरुद्वारों के हवाले, या जो भी
خیراتی ادارے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ بہتر یہ ہوگا وہاں کی مسجدوں میں وہاں کے ائمہ کو ساتھ لے کر یا وہاں کے مدرسوں کو لے کر، چاہے وہ مولانا عثمان صاحب جو شاہی امام پنجاب کے کہلاتے ہیں لدھیانہ، ان کی معرفت ہو، یا مفتی عارف صاحب کی معرفت ہو، یا مولوی فاروق کے ہو، یا مفتی خلیل صاحب مالر کوٹلہ، یا دیگر ائمہ حضرات بھی ہیں اور مدرسے چلانے والے بھی ہیں، مالر کوٹلہ میں بھی ہے، اسی طریقہ سے دوسرے مدرسے بھی چل رہے ہیں۔ تو جو اضلاع ہیں، جیسے میں نے سنا امرتسر ہے، ہوشیار پور ہے، گرداسپور ہے، پٹھان کوٹ ہے، فرید کوٹ ہے، ایسے ان کے اضلاع کے آس پاس جو پریشانیاں ہیں اور جن بھی اضلاع میں مصیبت آئی ہے، ان تمام اضلاع تک ہماری یہ امداد، ہماری یہ رسد پہنچنی چاہیے جو میوات کے گاؤں گاؤں سے وصول کی گئی ہے۔ ایسے حالات میں پہلی بار دیکھا گیا ہے کہ میوات میں ایک طرح سے ابال آ گیا ان تمام ویڈیوز حالات کو دیکھ کے، اور اپنے علاقے میں بھی صورتحال تقریباً سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 53 گاؤں میں باڑھ جیسی یعنی سیلابی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اس سب کے باوجود اتنا لوگوں میں جذبات ہے، اتنا اتساہ ہے، پنجاب کے لیے بالکل اندھے ہو کر جو یہاں کام کیا ہے۔ ایسی صورتحال میں وہاں جس طرح مطلب سامان پہنچایا جا رہا ہے، اس کے لیے آپ کی رہنما ہدایت کیا ہے؟ اور خاص طور سے جیسے آپ نے ذکر کیا جمعے کے بیان میں بھی کہ لوگ خود جائیں، تو خود جا رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم خود اپنے ہاتھوں سے مستحقین تک پہنچیں گے، کیا فرمائیں؟ اس سلسلے میں میری تمام لوگوں سے پہلے بھی باتیں ہوتی رہی ہیں، اسی لیے میں نے جمعے میں جو خطاب کیا تھا وہ جمعے کا میرا خطاب اسی لیے تھا کہ یہاں جمعے میں الحمدللہ پورے علاقے سے لوگ آتے ہیں، ہر گاؤں کے ذمہ دار بھی آتے ہیں، سرپنچ پنچ بھی آتے ہیں، ان سب کو میں نے ایک پیغام دیا ہے، اور پھر آپ کے معرفت سے، اس ویڈیو کے معرفت سے میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ تمام گاؤں والے اپنے رسد کو، اپنے امدادی سامان کو کسی ایک گاڑی میں، پک اپ میں، ٹرک میں، ٹینکر میں بھریں، اور گاؤں کے 5 آدمی، 8 آدمی، 10 آدمی خود جائیں اور خود جہاں جیسی ضرورت ہو وہاں اس سامان کو دے کر آئیں، کسی اور کے حوالے نہ کریں، کسی ایک آدمی کو لیڈر بنا کر نہ چھوڑیں، بلکہ خود ہی جائیں، ہر گاؤں والے اپنے مدد کو وہاں پہنچائیں خود۔ یہ میری طرف سے ایک ہدایت بھی ہے، رہنما بھی ہے، اور ان لوگوں کے جو وہاں ذمہ دار ہیں ان کے ہمارے پاس رابطے نمبر ہیں، ان سے بھی کرا دیں گے۔ دوسری میری درخواست جو میں نے جمعے کے خطاب میں بھی کی ہے، میں اس ویڈیو کے معرفت میں کر رہا ہوں، جو میوات میں سیلابی صورتحال آ چکی ہے، بھریا اور گلیا ہو چکی، گلیا بھی ہوگی، بھریا بھی ہوگی، بہت سارے جیسے سرکاری اعداد تو کہہ رہے ہیں 53 گاؤں، میں کہتا ہوں 53 نہیں، سینکڑوں گاؤں ایسے ہیں جن کی فصل تو ختم ہو ہی چکی ہے، چارہ ختم ہو چکا ہے، اور جو بیچارے غریب آدمی ہیں، یتیم ہیں، مزدور طبقہ ہے، جو زمیندار نہیں ہے، زمینداروں کے لالے پڑ رہے ہیں اپنے جانوروں کو پالنے کے، جو بیچارے غیر زمیندار لوگ ہیں، جو مزدور طبقہ ہے گاؤں میں، غریب طبقہ ہے، ان کی مدد کرنا آپ پر فرض بنتی ہے۔ اور میں یہ پیغام اس لیے بھی دینا چاہ رہا ہوں، جیسے آپ پنجاب میں انسانیت کے ہمدردی میں آپ پیغام پہنچا رہے، کیونکہ ہمیں اسلام نے سکھایا یہ ہے کہ ہر انسان کی مدد کی جائے، تو اسلامی نقطہ نظر سے ہم تمام انسانوں کی، مذہب کو نہیں دیکھتے کہ بھائی کون ہندو، کون سکھ، کون عیسائی، کون مسلمان، ہم تمام انسانوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ وہاں ہمیں یہ فریضہ بھی بنتا ہے کہ ہم اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں گے، اپنی بستیوں کا بھی خیال رکھیں گے، اور جب آدمی اپنے پڑوسیوں میں، اپنے خاندانوں میں، اپنے محلے والوں میں، اپنی بستیوں میں مدد کرے گا، اس کا دوہرا اجر ہے۔ اس لیے میری درخواست یہ ہے گاؤں والوں سے، ذمہ داروں سے، نوجوان طبقے سے، جو آپ نے اگائی پنجاب کے لیے کر دی وہ تو کر ہی دی یا کر رہے ہیں، وہ تو صحیح جگہ پہنچنی چاہیے، صحیح ہاتھوں کے ذریعے تقسیم ہونی چاہیے، لیکن اپنے گاؤں میں مشورہ کرو، مسجدوں میں، بیٹھکوں پر، کہ ہمارے گاؤں میں کون مزدور آدمی ہے، کون غریب آدمی ہے، کون محتاج ہے، کون ضرورت مند ہے، اس ضرورت مند تک آپ کی مدد پہنچنی چاہیے۔ اس کے مدد پہنچنے کے 2 طریقے ہیں، آپ خاموشی سے دینا چاہتے ہو، چھپا کر صدقہ دینا بھی اعلیٰ درجہ رکھتا ہے، لیکن بعض دفعہ دکھا کر دینا بھی اعلیٰ درجہ ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ، قرآن نے دونوں کا حکم دیا، الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ، جو ایمان والوں کی صفت بیان کی، جو رات میں دن میں خرچ کرتے ہیں، چھپا کر بھی خرچ کرتے ہیں، ظاہر کر کے بھی خرچ کرتے ہیں۔ اس لیے اپنی بستیوں میں غریبوں کو، یتیموں کو دیکھیں اور ان کی حاجت پہنچائیں، کسی کو پیسہ دیں تاکہ ساگ سبزی کا انتظام ہو جائے، کسی کو دیکھ رہے ہو غلہ نہیں ہے، آٹے چاول کا انتظام ہو جائے تو کسی کو آٹا دے دو، کسی کو چاول دے دو، اور کہیں پیسے نہ دے کر آپ سوچتے ہو سامان دے دو، خود سامان خرید کر ان کے گھروں میں پہنچاؤ، اپنے گاؤں کے غریبوں کا بھی خاص خیال رکھو۔ یہ میری طرف سے تمام نوجوانوں کو، ذمہ داروں کو ایک خاص پیغام ہے۔ اللہ اس پر عمل کی توفیق نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔